बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। दुरूद पाक पढ़ने से ज़्यादा दुरूद पाक अपनी ज़िंदगी के अंदर अपनाएं। बहुत अहम की राज आज आपके साथ बयान करेंगे इंशाअल्लाह ताला। आप लोगों के दिलों में दुरूद पाक पढ़ने की मोहब्बत और ज़्यादा पैदा होगी। देखें, दुरूद पाक की इबादत को हर उस एंगल से बयान करना ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं वो इस दुरूद पाक के सफ़र के मुसाफिर बन जाएं। अब ये जो आज हम एक अहम राज की बात आपके साथ डिस्क्लोज़ करने जा रहे हैं वो ये कि दुरूद पाक पढ़ना, ठीक है, आप लोग दुरूद पाक पढ़ते हैं, बहुत अच्छी बात है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आप लोगों को तौफ़ीक अता फ़रमा रखी है। लेकिन जिस दिन आपने दुरूद पाक को इस नीयत के साथ अपना लिया ना ज़िंदगी के अंदर और कसरत करना शुरू कर दी और ज़िंदगी में लाजिम कर लिया दुरूद पाक, और एक ही वजीफ़ा जब आपका बन जाएगा दुरूद पाक का, तो फिर आप मुअज्ज़ात अपनी ज़िंदगी के अंदर अपनी आँखों के सामने होते हुए देखेंगे। और पढ़ने से ज़्यादा दुरूद पाक को अपनाएं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया कि बेशक अल्लाह और उसके फ़रिश्ते नबी पर दरूद भेजते हैं, ए ईमान वालो तुम भी नबी पर दरूद सलाम भेजा करो। तो दरूद पाक पढ़ने से ज़्यादा दरूद पाक अपनाएं। अब ये अपनाना क्या है, ये ज़रा गौर कीजिएगा इस बात पर, और यही नुक्ता गौर तलब भी है कि दरूद पाक का अपनाना क्या है। जब आप लोग दरूद पाक की कसरत करने लग जाते हैं ना, और कमली वाले का नाम रोज़ाना आपकी ज़ुबान से जारी हो रहा है, बिला नागा आप हजूर की बारगाह अक़दस में दरूद पाक पढ़ रहे हैं और कसरत से पढ़ रहे हैं, और सबसे ज़्यादा अगर आप गौर करें, मुशाहिदा करें, तो आपकी ज़ुबान से निकलने वाले जो अल्फाज हैं वो कमली वाले के नाम के हैं, तो कुछ ना कुछ तो आपके मजाज के अंदर, आपकी रूह के अंदर कोई ना कोई तो असर होगा ना। जैसे वो कहते हैं ना कि रांझा रांझा कर दी नी मैं आपे रांझा हुई, तो हजूर की मोहब्बत का अक्स आपके अंदर कहीं ना कहीं तो नजर आएगा। इस बात पर ज़रा गौर करके देखिएगा। दुरूद पाक का पढ़ना अलग बात है, दुरूद पाक को ओन करके दुरूद पाक को अपनाना अलग बात है। और अपनाना यही है कि जब आप इस नीयत से दुरूद पाक को ज़िंदगी में शामिल करेंगे, तो नीयत अब क्या है, हजूर से मोहब्बत का इजहार है। बाअदब होकर ताज़ीम के साथ जब आप तवज्जो के साथ दुरूद पाक पढ़ते हैं ना, दुनियावी मकासद से हट कर, ठीक है, बेशक पूरे होते हैं दुनियावी मकासद भी दुरूद पाक पढ़ने से, लेकिन जब आप इस नीयत से मोहब्बत के साथ दुरूद पाक के नजराने पेश करेंगे ना कि अल्लाह पाक का हुक्म है, तो हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म की तामील भी कर रहे हैं और अपनी मोहब्बत का इजहार भी कर रहे हैं। बस इतना सा पर्पज़ है हमारा दुरूद पाक पढ़ने का कि इससे हमारी मोहब्बत का इजहार भी हो जाए और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म की तामील भी हो जाए, और हमने इसलिए दुरूद पाक को अपनी ज़िंदगी के अंदर अपनाया हुआ है। तो ये जो अपनाना है दुरूद पाक का, तो इस दुरूद पाक की कसरत का आखिर कुछ न कुछ तो असर आपके अंदर आपको महसूस होगा। कहीं ना कहीं तो अक्से जो मोहब्बत है हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का, वो कहीं ना कहीं तो आश्कार होगा आपके ज़ाहिर में, आपके बातिन में। पहले बातिन में होगा, फिर ज़ाहिर में होगा। तो जब कमली वाले का नाम इतना आप लेंगे, रोज़ाना की बुनियाद पर लेंगे, और जो लोग बहुत कसरत करते हैं, अल्लाह पाक उनको इस्तकामत अता फरमाए और हमेशा इस इबादत की जो है वो तौफीक भी अता फरमाए रखे, तो जिनकी ज़िंदगियों में सबसे ज़्यादा नाम इसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकलने वाला है, तो उनका जो वजूद है वो कहीं ना कहीं तो मुअत्तर हो रहा है ना, कहीं ना कहीं तो पाकीज़गियाँ उसके अंदर उतर रही हैं। तो दुरूद पाक पढ़ना भी ठीक है, आप ज़रूर पढ़ें,
اب پڑھنا کیا ہے کہ ہم دنیاوی مقاصد کو مائنڈ میں رکھ کر درود پاک پڑھ رہے ہوتے ہیں کہ جی ہمارا یہ فلاں مقصد ہے، فلاں خواہش ہے ہماری پوری ہو جائے، اور نو ڈاؤٹ ہوتی ہے اللہ پاک کا کرم اور فضل اور رحمتیں اس شخص پر ہوتی ہیں جو اس کے حبیب کا ذکر کرتے ہیں۔ لیکن جو اہل درود ہیں، جو اہل محبت ہیں، جو عاشقان رسول ہیں، ان کا طرز عمل تھوڑا سا ہٹ کر ہے۔ وہ محبت کی زبان میں درود پاک کو اپناتے بھی ہیں اور پڑھتے بھی ہیں۔ ان کا مقصد ہے کہ ہماری بس محبت کی حاضری لگ جائے حضور کی بارگاہ میں۔ اور جب یہ سارا پروسیس آپ لوگ اپنی زندگی کے اندر شامل رکھتے ہیں نا، تو یہ جو دنیاوی باتیں ہیں، دنیاوی مقاصد ہیں، یقین کریں ان کے لیے تو کبھی ہاتھ اٹھانے ہی نہیں نہ پڑتے۔ یہ تو خود بخود ہی رستے آپ کے لیے آسان کر دیے جاتے ہیں، معاملات زندگی آپ پر آسان کر دیے جاتے ہیں۔ کبھی آزما کر تو دیکھیے گا۔ جو لوگ کافی عرصے سے درود پاک کو اپنی زندگی میں شامل کیے ہوئے ہیں اور پڑھ رہے ہیں، اگر وہ ایز کمپیئر اس چیز کو دیکھیں گے کہ آج سے 5 سال پہلے ہم کہاں سٹینڈ کر رہے تھے، اور 5 سال کے بعد اگر اپنے آپ کو وہ دیکھتے ہیں تو وہ خود کو جو ہے وہ انالائز کر سکیں گے کہ اب ہم کہاں پہ فال کر رہے ہیں۔ اتنا درود پاک جو اتنے عرصے سے پڑھ رہا ہے وہ اپنی زندگی کے اندر واضح تبدیلی دیکھے گا، اور یہی تبدیلی آپ کو بھی اپنے اندر لانی ہے۔ کس طرح سے لانی ہے؟ درود پاک کو اپنا کر۔ اور درود پاک کا اپنانا کیا ہے کہ اتنی کثرت سے پڑھا جائے کہ آپ کے اندر آپ کے حضور کی محبت کا عکس نظر آ جائے۔ اتنی کثرت سے پڑھے، اور یہ جو عکس محبت کا نظر آنا یا ظاہر ہونا، یہ تبھی پاسبل ہے جب آپ محبت سے درود پاک پڑھیں گے، تعظیم کے ساتھ پڑھیں گے، توجہ کے ساتھ پڑھیں گے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں آپ کو انشاءاللہ تعالی حاصل ہو سکتی ہیں اگر آپ اپنے اندر اس چیز کو فکس کر لیں، اپنے دل دماغ کو یہ بات سمجھا دیں کہ میں نے اپنی محبت کا اظہار کرنا ہے حضور کے ساتھ، اور کملی والے کا نام جو ہے وہ میں نے ہر وقت اپنی زبان پر جاری رکھنا ہے، کیونکہ میں اپنی محبت کا اظہار جو ہے وہ حضور کو یاد کر کے ہی کر سکتا ہوں، اور یاد ہی درود پاک کا نام ہے، اور درود پاک کا دوسرا نام یاد ہے۔ تو درود پاک کو اپنائیں، اس کو پڑھیں، اس کو شامل کریں اپنی زندگی کے اندر۔ باقی جتنے بھی معاملات ہیں نا وہ اللہ کے سپرد کر دیں، اللہ پاک اپنے حبیب کے ذکر کے صدقے میں سارے مسئلے آپ کے حل فرما دے گا انشاءاللہ تعالی۔ یہ میرا ایمان ہے، یقین ہے، اور آپ لوگوں کا بھی اتنا ہی پختہ یقین اور ایمان ہونا چاہیے۔ میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ کوئی تخت و تاج نہیں ہے کہ چھوڑ دوں، سانسوں کا انحصار ہے آپ کے خیال پر۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔